माना तफसील सर जिक्र की फ़ैन शहीदू कदी गवाही उकड़ा पदे खबर बांधे कदे सड़ो गवाही उकड़ा चे आओ दे खज़ो बेहाया तरातल कड़ी दी आओ दे खज़ो जना करे दा फाम सिको उन्ना फिल बुयोते नो बंदे साते दे जनाना बदकार लरा फिल बुयोते पखबल कोरनो के हत्ता यतवफ़ाहुन्नल मौत औ यजअलल्लाहु लहुन्ना सबीला तर्दी चवाखली दील मर्गो उचित की दील मर्ग औ यजअलल्लाहु लहुन्ना सबीला या गर्जी अल्लाह मुकर्रर की अल्लाह लहुन्ना सबीला दे खज़ला सबल लार दा अगा अदब दे औ अगा इख्तियाती तदबीर अल्लाह रब्बुल आलमीन खी जो यौ खो अस शुकूक व शुबहाती औ यौ वाक़ी दे यौ खज़े कंजरतू भी खा नो को वाक़ी आगी बांधे सलोर गवाहान रालल अब अगी हुई चे आओ दे खज़े बेहयाई करे दा नो कुरान वही फ़अम्सिकूहुन्ना फिल बुयूत दा कुरुन की टिंगे साथे नो कुरान चे द खज़ो इफ़्फ़त ज़िक्र की और द खज़ो पाकवाले कुरान ज़िक्र की नो कुरान वही दा कुरुन की टिंगे साथे कुरान खुदा तरगीब वर की और नन रोशन ख्याल राशि अगवी दा कुरुन नबार के यौ दागे नदे डॉक्टर जावेद अहमद गामिदी दादा से अजीब सड़े रहे टोल नजरियात द गोरन गुमराह कौन दी मुसलमाना लपकार दी चिदी सड़ी नजान साथी कॉलेजियान टोल जावेद गामिदी बस रवान दी अलकानो तबाके गए पदे बांधे द जावेद गामिदी उगो रहे तासु द दिन द पार द उसूल द अकल दी सजे दाजे खोखी द अकल कमसिस्त जायज़ हुई बस आगा मनी अकम सीजुन अकल नाजायज़ मनी बस है नाजायज़ हुई अहादीस सरम दे दा मुआमला की दाम न जगने अहादीस द कुरान रड़ा के हल की ना अहादीस पखपल मिजाज सर हल की डेर अहादीस भी तवातुर तो बरसेदली अदे हुई न बस दा हो द ज़माने सर हासू दा चलू आगा चलू दगरंगे क्यों गोरे द जिहाद पर मसला के जिहाद खुद दिन स्तंदा और द जिहाद पर मसला के जावेद गामिदी बिल्कुल द यहूदियान द बचे दे बिल्कुल द आग यहूद व नस्वारों गुंद के मुआमला जिहाद से रखी द मुदाहिनीन गुंद के मुआमला दे जिहाद से रखी खिलाफत खुद सर कायल न दे चे इस्लामी खिलाफत दी खलीफत इस्लामी आओई के द ड्रम या के द ड्रम बची अका सदर बुशी के द आग प्लारी के द आग निकी वसदा अमीरुल मोमिनीन दे दा से ज़ालिमाना नजरियात चे उम्मत की भी दा कॉलेजियान और दा आवाम वरपस रवान भी नो द उम्मत द गुमराह के दो बार के भी फिक्र मकवा गिरा द टूल अंबिया गिरे वे दा तवातुर काफी न दे द वजूब द पारा और आगम वही चे गिरी सर भी दे इस्लाम से ताल्लुक निश्चित पैगंबर अलैहिस्सलाम गिरे वे गिरा वा पदगा मीना के भी सहाबों गिरा प्रे खुद भी दे इस्लाम सर से ताल्लुक दे दगा रंगे अखपल स्कूले जो करे दे रोरा कुर्से की बनास्ती अगर योसोई द कराए के तिली दी आ कराए वाले ते सवाल की दे वाला जवाब और की जिनकेम ते सवाल न की मजहबी जिनके खा गैर मजहब हम ना मजहबी जिनके चजान द मजहब दावेदार हुई अगर ये डॉक्टर साहब आप इसके मुतालिक किया फरमान कर सकते हैं वैसा कर सकते हैं वैसा बस लगी आई जिनके द न सवाल न की दे वाले जवाब न और की दुम खुद के इफ़्फ़त ते अच्छा गोरी न बस द यहूद व नस्वारा सर लगन दे मुसलमानान तदा तालीम और की यहूदियान सर वली शोरों के द यहूदियान डेर ख्याल साथे यहूदियान द न खपनिशी मखलूत तालीम बारा के जे तबूसु ची दावत फरस कारी लगिया दी भी अलकान जिनके रे प कॉलेज के गड़बड़ सबक हुई गना द दे द पारा बर चाखवेन दे द चा जिनके ही चाहिए वो मखलूत सब गुण हुई जमुंग जिनके जमुंग द मुसलमानान खज़ मखलूत सब गुण न हुई गना कादियानियत मसला सुमरा सरीह मसला दा मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी प कुफर के रचा शक दे तद गामिदी तहकीकात हो गोरा मुंखवाउरू तई परब यकीनु का जावेद गामिदी पनेस बांधे कादियानी मुसलमान दे विदास द तसव्वुफ वालहाना खबरी दी देखी विद शिरक देखी द कुफर और द बल नबुवत सा खबरी विनिश्ता कादियानी अंदर लदी मुसलमान की नूर सके दा से हाल दे द नजरिए मसलातुल वला वल बरा सुमरा अहम मसला दा अल वला वल बरा दोस्ती बचा सर के और बरात बर बचा सर के दे वही दोस्ती
دا به د کافر سره هم کې، د مشرک او د بېدین سره به هم کې، یهود او نصرانی سره به هم کې، د جمهوریت بچو سره به هم کې، د طاغوتی خلکو سره به هم کې، هر چا سره دی دوستی کوه. او برا مسله خود د کاته کې شته دی نه، دا وایي نه چې د چا نه به بایکاټ کې. کافر هم چې دی په ګاونډ ډېر خیال ساته او بس نیکۍ ورسره کوه. مسلمانانو له پکار دي چې د جاوید غامدي یا څومره په میډیا ګمراه خلک دی، انجینر علي مرزا په شکل کې وغیرہ سالک، دې خلکو نه ځان وساتئ. عوامو دا مو عقیدې ګمراه کوي، خو عوامو چې تر کومه قرآن نه دی ویلی بس همداسې ګمراه خلک به پرې راځي او ګمراه کوي وی. زما امت ته خطاب دا دی چې خلک د دې سړي نه ځان بچ کړئ، ګمراه کوي مو، د قرآن نه مو مړئ، د سنت نه مو مړئ، هر څه در باندې تباه کوي دا غامدي. دې نه ځان بچ کړئ، یا نور څومره چې ګمراه خلک دی هغې نه ځان بچ کړئ. عوامو د میډیا د بیانونو د وجې، د خلکو د تقریرونو د وجې نه داسې مه کوئ د یو سړي خبره قرآن او سنت سره تلی، او ای عوامو ځان کې شعور پیدا کړئ، د قرآن ترجمه زده کړئ. کله چې قرآن زده کړو بیا هم دا خلک نشي دوکه کولی. خو افسوس دا دی میډیا باندې د ډمو بیانات او ډرامې او فلمونه زیات نشر کیږي، حق پرست علماء بیانات نه څوک اوري نه نشر کیږي. د امت د گمراهۍ خو یو وجه دام ده، په دې کې د دیني علماء تقاریر په میډیا زیات شیر کیږي او کنه کفر په دې میډیا زیات شیر کیږي. چې څومره گمراه مولا دی هغه خلک زیات خوښي، کوم چې سهولت پسند عالم دی خلک زیات خوښي، کوم چې خالص قرآن او سنت وي خلک وي دې مسائل نه بیانوي، بس دا کار وي ښکلی نه دی. نه قرآن چې د ښځو عفت ذکر کوي نو فامسکوهن فی البیوت، دې کورونو کې کلکې او ټینګې وساتئ، د کور نه بار مه لیږئ نو زنا به نه کوي. نو هغه وایي چې د کور نه بار مه لیږئ، او ډاکټر جاوید غامدي وایي چې نه مخلوط تعلیم پې وکړه، او دارنګې ښځې دې مزدورۍ کوي یا نوکرۍ دې کوي. عجیبه نظریات دي د غامدي، بس خپله دکانداري شروع کړې ده، ټول کالجیان یې تباه کړه. مسلمانانو له پکار دي چې لږ خو قرآن ته هم رانږدې شي. نو فامسکوهن فی البیوت، دی بندې وساتئ په خپلو کورونو.